अस्सलामु अलैकुम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से दिल दहलाने वाली खबर सामने आई है। दुनिया भर में मशहूर मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे की गोली लगने से मौत हो गई है और इस समय पूरे पाकिस्तान में ये खबर बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है कि आखिर उनको गोली कैसे लगी, क्या उनका कत्ल हुआ या फिर कोई और बात है। तो मिफ्ताही चैनल ने इस पे एक डिटेल्ड वीडियो डाला है और इसके पीछे के सच लोगों के सामने रखा है। तो बगैर टाइम गवाए आइए वीडियो को देखते हैं और जानते हैं इसके पीछे की सच क्या है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसके अलावा जितनी भी बात की जा रही है, कोई दुश्मनी थी, किसी ने हमला किया, ऐसी कोई बात नहीं है। ये अल्लाह की तकदीर थी और हम अल्लाह के इस फैसले पर राज़ी हैं। आप सबसे दुआओं की दरख्वास्त है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बड़ी ही दिल को दहला देने वाली अफसोसनाक खबर पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से कल सामने आई। दुनिया भर में मशहूर और हम सब जिनको जानते हैं, जिनको सुनते हैं, मारूफ आलिम दीन हजरत मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे आसिम जमील का कल गोली लगने से इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मौलाना तारिक जमील साहब को दो बेटे थे। बड़े बेटे मौलाना यूसुफ जमील जो हमेशा और अक्सर मौलाना के साथ नजर आते हैं और हूबहू मौलाना की ही कॉपी है और बयान भी वो उसी तरीके से करते हैं। एक और छोटे बेटे आसिम जमील, कल से सोशल मीडिया पर और न्यूज चैनल पर अलग अलग खबरें गश्त करने लगी कि आसिम जमील को मौलाना तारिक जमील साहब के दुश्मनों ने गोली मार दी। क्योंकि खबर पाकिस्तान से है तो वहां पर फेक न्यूज की भरमार होती है। जब भी कोई पाकिस्तान से खबर आती है तो फेक न्यूज और रियल न्यूज में इतनी मिक्सिंग हो जाती है कि असल और रियल खबर को ढूंढना एक बहुत मुश्किल काम हो जाता है। जब ये सानिहा ये हादसा हुआ तो वहां के सोशल मीडिया पर रहने वाले यूट्यूबर एक्टिव हो गए। उन्होंने इस मौत का भी तमाशा कर दिया, अलग अलग एंगल से खबरें बताने लगे, फेक कहानियां सुनाने लगे। खासकर जो मौलाना पर तनकीद करने वाले लोग हैं, यानी नाकिदीन हैं, उन्होंने तो हद कर दी। ऐसे वक्त में जब एक फैमिली के ऊपर एक कयामत टूट पड़ी है, ऐसी बातें की जो बिल्कुल भी ऐसे वक्त में मुनासिब नहीं है। उन्होंने इस अफसोसनाक मौत को लेकर प्रोपेगेंडा फैलाना शुरू कर दिया। सोचिए, जिस घर में एक जवान बेटा इस दुनिया से चला गया हो, उसका हाल क्या होगा। लेकिन जहां मशहूर होने के बहुत फायदे होते हैं, वहां बहुत नुकसानात भी होते हैं। मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे आसिम जमील की मौत को लोग अलग अलग नजरिए से बताने लगे। कल से ही जब ये खबर मेरे कानों पर पड़ी तो मैं काफी सर्च करने लगा कि असल क्या है। तो ये कंफर्म हो गया कि इंतकाल तो हो गया है, लेकिन जो गोली लगने की खबर है वो समझ में नहीं आ रही थी कि असल हकीकत क्या है, कि गोली किसी ने मारी है या लग गई है, कोई हादसा हो गया है या खुद उन्होंने गोली अपने आप को मार दी है। इसमें बड़ा कंफ्यूजन था, बहुत ज्यादा कल से अफवाहों का बाजार गर्म था। देखिए, जब इन्हीं अफवाहों का बाजार इतना गर्म था कि घर में भाई की मौत हुई है, फिर भी इन अफवाहों को ब्रेक लगाने के लिए और असल हकीकत को बताने के लिए खुद मौलाना यूसुफ जमील साहब, जो कि मौलाना तारिक जमील साहब के बड़े बेटे हैं, उन्होंने अपने ऑफिशियल चैनल पर आकर सारी हकीकत दुनिया को बता दी और सारे अफवाहों पर उन्होंने एक तरह से ब्रेक लगा दिया। आप खुद सुन सकते हैं कि वो क्या फरमा रहे हैं। मैं इंतहाई बोझल दिल से, इंतहाई मुश्किल से ये वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करवा रहा हूँ कि आज शाम को मेरे छोटे भाई आसिम जमील की डेथ हो गई, जो कि एक बहुत बड़ा हमारी फैमिली के लिए सानिया है। लेकिन इस तकलीफ़ की हालत में भी मुझे मीडिया पे इसलिए हाज़िर होना पड़ा कि बहुत सी नेगेटिव खबरें, मुख्तलिफ़ खबरें, गलत खबरें मीडिया पर चलाई जा रही हैं। मैं उनकी वजाहत के लिए हाज़िर हुआ हूँ कि मेरे भाई आसिम जमील बचपन से
شدید ڈپریشن کے مریض تھے، اور پچھلے 6 ماہ سے ان کو جو ان کی بیماری کی شدت کی وجہ سے الیکٹرک شاک لگائے جا رہے تھے تاکہ ان کی ڈپریشن کو، ان کی بیماری کو کنٹرول کیا جا سکے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو افاقہ نہ ہوا، اور آج کے روز وہ اتفاقاً گھر میں اکیلے تھے، اور انہوں نے اپنی تکلیف اور اذیت کی وجہ سے باہر سیکیورٹی پہ تعینات جو گارڈ تھا اس سے بندوق لی اور اس سے اپنے آپ کو انہوں نے شوٹ کر دیا۔ اللہ اکبر۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس کے علاوہ جتنی بھی بات کی جا رہی، کوئی دشمنی تھی، کسی نے حملہ کیا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ اللہ کی تقدیر تھی، اور ہم اللہ کے اس فیصلے پر راضی ہیں۔ آپ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اب یہ بات بالکل صاف ہو گئی ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے عاصم جمیل بچپن ہی سے ان کی مینٹل کنڈیشن ٹھیک نہیں تھی، وہ دماغی مریض تھے، اور وہ بہت پہلے سے ہی سخت ڈپریشن کے مریض تھے، شکار تھے، اور ان کے علاج کے لیے انہیں شوق تک دیے جا رہے تھے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ان کی بیماری کا، ان کے مرض کا۔ پھر اسی ڈپریشن کا ان کو شاید کل دورہ پڑتا ہے، اور وہ اسی مینٹل کنڈیشن کے اندر گارڈ کو بلاتے ہیں، اس سے بندوق لیتے ہیں اور اپنے ہی سینے پر گولی داغ دیتے ہیں، جن سے ان کی موت ہو جاتی ہے۔ ابھی فی الحال کے لیے بجائے ادھر ادھر کی بات کرنے کے، ہم مولانا طارق جمیل صاحب اور ان کے اہل خانہ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ مولانا طارق جمیل صاحب کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور اس غم کی گھڑی میں ہم مولانا اور ان کے فیملی کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کے لیے دعائیں کر رہے ہیں۔ آگے اور کیا اس کے پیچھے اور کیا چیزیں ہیں، کیا باتیں ہیں، اگر صحیح ذرائع سے ہم تک پہنچتی ہے تو ہم انشاءاللہ آگے آپ تک اور پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ تب تک آپ دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو آپ لوگوں نے دیکھا اس ویڈیو میں کہ سوشل میڈیا پہ جو دکھایا جا رہا ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے کی ہتیا کر دی گئی ہے، دراصل وہ فیک نیوز ہے۔ حقیقت بتانے کے لیے خود مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہوئے اور انہوں نے پوری حقیقت سامنے رکھی۔ اور بتائیے اتنی ٹف کنڈیشن میں وہ کیسے لوگ ہیں جو فیک نیوز پھیلا کے چند ویوز کے لیے، چند پیسوں کے لیے یہ کام کر رہے ہیں۔ ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے مسلمان اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی اتنی گری ہوئی حرکت کر رہے ہیں۔ تو ہماری آڈینس یہ گزارش ہے کہ جب آپ کوئی ویڈیو دیکھیں تو اس ویڈیو کو ایک بار کراس چیک ضرور کر لیں۔ کیونکہ آپ کے اس ویڈیو کو دیکھنے سے اور آگے شیئر کرنے سے کسی فیملی کی زندگی برباد ہو سکتی ہے۔ ہمیں دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ مولانا طارق جمیل صاحب کے فیملی کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور مزید اس ٹاپک پہ ویڈیوز اگر آگے نکل کے کوئی سامنے آتی ہے تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس ویڈیو پہ ہم ریئیکشن دینے کی کوشش کریں گے اور سچ آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں گے اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ آپ اپنے بھائی کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔ اور ایک بات، ہمارے گاجا کے مسلمانوں کے لیے دعا کرتے رہیں، اور 5 وقت جو نماز آپ پڑھ رہے ہیں خصوصی ان نماز میں آپ اپنے بھائیوں کو ضرور یاد کریں۔ السلام علیکم۔